अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग। नाज़रीन, अगर साउथ एशिया का मामला हो तो ज़राए अबलाग की सुर्खियों में हमेशा इंतहा पसंदी और सियासी अदम इस्तेहकाम को जगह मिलती है। हालांकि यहाँ पानी में हिस्सेदारी का मसला ज्यादा हमारी तवज्जो का मुस्तहिक है। इस वक्त हमारे रीजन में अफगानिस्तान, पाकिस्तान और भारत के दरमियान पानी की डिवीजन का मसला मोस्ट सिवियर इशू बन चुका है और न सिर्फ मकामी बल्कि इलाकाई इस्तेहकाम के लिए भी मुज़र असरात का हामिल हो रहा है। अक्सर ये भी कहा जा रहा है कि पाकिस्तान के इस आबी बहरान की वजह से, जो कि इंडस वाटर ट्रीटी के साथ साथ डैम्स का ना बनना और पाक भारत वाटर क्राइसिस की वजह से है, 3 दरियाओं सतलुज, ब्यास और रावी भारत के हवाले करते वक्त इस बात का ख्याल भी नहीं रखा गया कि इन दरियाओं के पानी की बंदिश से क्या असरात मुरतब होंगे। पाकिस्तान के हिस्से में आने वाले चनाब, जेहलुम और सिंध हैं। इन दरियाओं के पानी से भारत धोबी घाट और बिजली पैदा करने के लिए पानी इस्तेमाल कर सकेगा। इस मुआहदे में कहीं भी ये दर्ज नहीं कि भारत इन दरियाओं का पानी रोककर डैम तामीर करेगा, लेकिन कमाल अय्यारी से भारत न सिर्फ इन दरियाओं का पानी रोककर डैम्स भी तामीर कर रहा है, बल्कि आबी जंग की तैयारी के लिए ये सलाहियत हासिल करने की भी कोशिश कर रहा है कि जिस वक्त चाहे भारत पाकिस्तान के दरियाओं के पानी को रोककर उसे सोमालिया और इथोपिया से भी बदतर बना दे। हुकूमतों की नाअहली की इंतहा और क्या हो सकती है कि मंगला और तरबेला डैम्स के बाद एक भी डैम तामीर नहीं हो सका, जिसकी वजह से आज पानी और बिजली के मसाइल अपनी एक्सट्रीम को पहुंच चुके हैं। अवाम ऐसे हालात से बेजार नजर आ रहे हैं, जबकि दूसरी जानिब आलमी सालिसी अदालत ने किशन गंगा प्रोजेक्ट पर भारत के हक में फैसला भी सुना दिया है। भारत दर हकीकत दरियाए जेहलुम, रावी, चनाब और सिंध का पानी अपनी तरफ मोड़ने की मंसूबा बंदी भी कर रहा है। मुल्क को एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन तबाह होने और बिजली पैदा करने वाले डैम्स खुश्क होने से मजीद तवानाई का बहरान, भूख और माशी जवाल के खतरात भी हमारे सामने नजर आ रहे हैं। पाकिस्तान अपने आबी हकूक की हिफाजत के लिए हर तरह की जंग लड़े, चाहे कानूनी हो या असलह से, क्योंकि पानी के बगैर जिंदगी नामुमकिन है। हम इन सारे वाटर क्राइसिस को, जो कि हमें अपने रीजन में नजर आ रहा है, जो कि पाकिस्तान के हवाले से नजर आ रहा है, पाक इंडिया के दरमियान नजर आ रहा है, और क्या ग्लोबली वाटर क्राइसिस हमें नजर आ रहे हैं, हम उन सारे एस्पेक्ट्स को डिस्कस करना चाहेंगे। मुझे आज की डिस्कशन में ज्वाइन करें, मेरे साथ मौजूद है जनाब जाहिद हामिद साहब। अस्सलाम वालेकुम जाहिद हामिद साहब। आप जान गए होंगे कि आज का हमारा टॉपिक जो है वो ग्लोबल वाटर क्राइसिस पर है, और फिर जो पाकिस्तान के अंदर हमें वाटर क्राइसिस नजर आ रहे हैं और जो फोरकास्ट की जा रही है अगले 5 से 10 सालों में जो हमें हमारे सामने क्राइसिस होंगे, हम उसको मालूम करना चाहेंगे। बट बिफोर वी स्टार्ट डिस्कशन, हमने रिपोर्ट तैयार की है, हमारे व्यूअर्स अपडेट हो जाए एंड देन वी विल स्टार्ट आवर डिस्कशन। 60 से ज्यादा छोटे बड़े दरियाओं का मालिक पाकिस्तान दुनिया के ऐसे 15 ममालिक में शामिल है जहां पानी की दस्तयाबी दबाव का शिकार है। पाकिस्तान के पास 1000 दिनों की जरूरत के मुताबिक पानी जखीरा करने की गुंजाइश मौजूद है, लेकिन पाकिस्तान महज 30 दिन की जरूरत का पानी जखीरा करने की सलाहियत रखता है। इस वक्त पाकिस्तान के पास 13 मिलियन एकड़ फीट पानी जखीरा करने की गुंजाइश है, जबकि हर बरस 34 मिलियन एकड़ फीट पानी समुद्र में गिरकर जाय हो रहा है। बिजली और तवानाई की जरूरियात को पूरा करने के लिए 2 बड़े डैम्स मंगला और तरबेला मौजूद हैं, लेकिन जखीरा आब के लिए कोई मुनासिब इंतजाम मौजूद नहीं। जब भी मजीद डैम बनाने की बात की जाती है तो कालाबाग का नाम ले लिया जाता है, मगर इस अहम मसले को सियासत की नजर कर दिया गया। इन दिनों पाकिस्तान एक बड़े डैम नीलम जेहलुम प्रोजेक्ट पर काम कर रहा है, जो कि दरियाए जेहलुम के पानी को रोककर बनाया जा रहा है। डैम से 969 मेगावाट बिजली पैदा की जा सकेगी और पानी की वसी मिकदार भी महफूज हो सकेगी, मगर भारत भी दरियाए जेहलुम के पानी को रोककर 300 से 30 मेगावाट बिजली की पैदावार का हामिल किशन गंगा डैम तामीर कर रहा है। पानी के हवाले से एक अहम और संगीन मसला पीने के साफ पानी की फराहमी है। मुल्क की तकरीबन 20% आबादी को पीने का साफ पानी दस्तयाब है, जबकि बाकी 80% लोग जो पानी पी रहे हैं वो किसी न किसी हद तक मुजरे सेहत है।
सैयद हामिद साहब, आपने हमारी रिपोर्ट मुलाहिजा की, ये हमें बताइएगा कि हम आज मालूम करना चाह रहे हैं कि जो हमें ग्लोबल वाटर क्राइसिस नजर आते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम वो मालूम करना चाहेंगे, और फिर अगर वी कम डाउन टू आवर कंट्री पाकिस्तान को अगर लाया जाए तो वहां पर हमें जो एक तनाज़ा नजर आ रहा है पाक इंडिया के दरमियान, हमें एक नॉन स्टॉप अब ये वाटर क्राइसिस भी नजर आ रही है, और न सिर्फ पाकिस्तान और भारत के दरमियान बल्कि दुनिया के और ममालिक में भी ये वाटर क्राइसिस नजर आ रही है। तो आखिर पानी जैसी इंपॉर्टेंट चीज वो हमें दुनिया में स्केर्स होती हुई क्यों नजर आ रही है, खत्म होती हुई क्यों नजर आ रही है? देखिए, आपका जो आज का हमारा टॉपिक है ये सिर्फ पाकिस्तान नहीं बल्कि इंसानियत के मुस्तकबिल का फैसला करेगा। पानी के बगैर तो ये तहजीब, ये माशरा, ये प्लानेट, ये पूरा इंसानियत जिंदा ही नहीं रह सकती। वेरी बेसिक फैक्ट हमारा बिल्कुल, तो हमारा पूरी कायनात की जो मखलूक है उसकी तख्लीक में पानी का दखल है। हम जब दूसरे सैयारों पर जाके जिंदगी तलाश करते हैं तो हम ये देखते हैं कि वहां पानी मौजूद है कि पानी मौजूद नहीं है, बिकॉज पानी फैसला करता है कि वहां जिंदगी होगी या नहीं होगी। और अगर पानी खत्म हो जाए, और पानी एक ऐसी चीज है कि जिसके बारे में ये सूरज और हवा की तरह हर इंसान का बुनियादी हक है, इस पर आप कानून साजी नहीं कर सकते, इसको प्राइवेटाइज नहीं कर सकते, इसको आप ये नहीं कर सकते कि सूरज की रोशनी प्राइवेटाइज कर दें। अब जिस एक कंपनी का हक है कि इंसान को जितना चाहे सूरज की रोशनी दे, या ऑक्सीजन प्राइवेटाइज कर दें कि आप सांस नहीं ले सकते जब तक किसी प्राइवेट कंपनी को आप पैसे न दें। जब आप इस लेवल पर आ जाते हैं कि आप पानी प्राइवेटाइज करना शुरू कर दें तो इसका मतलब है कि ये दज्जाल का, एक इंपीरियल कॉलोनियल सिस्टम्स का, ज़ायनिस्ट का एक इतना बड़ा प्लान इंप्लीमेंट हो गया है कि अब पूरी इंसानियत गुलाम हो चुकी है। पानी का घूंट आपका जो है वो यहूदी कंपनी कंट्रोल करेगी। ठीक है, ग्लोबली वाटर को प्राइवेटाइज करा जा रहा है क्या किया? हम आपको यही बताएं, पहले आप स्टेटिस्टिक्स देखें कि दुनिया में हो क्या रहा है। 6 अरब की आबादी है तकरीबन, और आबादी बढ़ भी रही है। बस ये आबादी, शहरी आबादी ज्यादातर ये अब शहरों में आती चली जा रही है, इंडस्ट्रियलाइजेशन हो रही है, मैसिव इंडस्ट्रीज हैं। इतना ज्यादा पानी इंसान इस्तेमाल आज कर रहा है कि आज से पहले कभी इंसान ने इतना पानी इस्तेमाल नहीं किया था। हर चीज जो आपको आसपास नजर आती है उसकी मैन्युफैक्चरिंग में, चाहे वो इंडस्ट्री हो, चाहे एग्रीकल्चर हो, चाहे वो कपड़े बनाने हो, चाहे वो इवन माइक्रोचिप बनानी हो, एक छोटी सी कंप्यूटर की माइक्रोचिप एक बनाने के लिए 30-35 लीटर पानी इस्तेमाल होता है। इतना ज्यादा पानी इंसान इंडस्ट्री में इस्तेमाल कर रहा है। नतीजा ये, दुनिया में आपने देखा है कि तकरीबन 90, दुनिया में जो पानी जितना भी है, जो आपको 75% तो पानी है दुनिया में, 25% जमीन है, खुश्क जमीन है, लेकिन जो 75% पानी जो समुद्रों की शक्ल में आपको नजर आता है, उस पूरे पानी में जो दुनिया में जितना पानी है 97% खारा पानी है। वो पानी है जो आप पी नहीं सकते, वो पानी सॉल्टी वाटर है, समुद्र का पानी। ठीक, उससे आप ना नहा सकते हैं, ना धो सकते हैं, ना कपड़े धो सकते हैं, वो सिर्फ बहरी जहाज चलाने के इस्तेमाल होता है या मछली पकड़ने के। उसको आप इस्तेमाल नहीं कर सकते जब तक उसको फ्रेश वाटर में तब्दील ना करें। दुनिया में ताजा पानी, फ्रेश वाटर जो है वो सिर्फ 3% है, 3%। अब इससे अंदाजा कर लें आप कि 3% फ्रेश वाटर है, और पूरी दुनिया में खासतौर पर इंडस्ट्रियल नेशंस, बड़ी बड़ी ताकतें खूब पानी का इस्तेमाल भी कर रही हैं, लिहाजा आबादी भी बढ़ रही है। इस वक्त हाल यह है कि दुनिया में तकरीबन 1/3 आबादी, तकरीबन 2 अरब इंसान ऐसे हैं कि जिनको पानी मैसर नहीं है, या पानी की तकलीफ है, शॉर्टेज है, पानी का कहर पड़ गया है दुनिया में। और इस वजह से आप देखेंगे कि सिर्फ पाकिस्तान इंडिया की बात नहीं है, पूरी दुनिया में पानी पर जंगें हो रही हैं। सूडान और मिस्र के दरमियान दरिया नील के पानी पर लड़ाई हो रही है। इस तरह पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान, जैसे आपने इंडस वाटर ट्रीटी की बात की, हमारे दरियाओं, और हम दोनों एटमी ताकतें हैं, अगर उन्होंने हमारा पानी रोका तो हमारे पास मरने से बेहतर मरना ही है, तो फिर एटमी जंग लड़ के मर जाए, हम ये सोचेंगे आखिर में जाके। इंडिया के अपने अंदर जो इंडिया की रियासतें हैं, कर्नाटका है, तमिलनाडु है, इन रियासतों के अंदर शदीद खुरेजी है, पानी के ऊपर लड़ाइयां हो रही हैं। पाकिस्तान की बात करते हैं तो कालाबाग डैम के एक इशू, कालाबाग डैम का बेसिक इशू पानी है कि भाई हमें पानी मिलेगा, पानी नहीं मिलेगा, हमारा पानी रोक लेंगे, नहीं रोकेंगे, सूबे आपस में जो है जो झगड़ा करते। पाकिस्तान के अंदर, सूबों के अंदर वाटर वॉर्स इस तरह हो रही है कि नाउजुबिल्लाह पाकिस्तान को तोड़ने की बात करने लगे लोग। लोगों ने कहा जी अगर कालाबाग डैम बनाया तो मुल्क ही टूट जाएगा। यानी पानी अब इतना खौफनाक मसला बन गया। कराची के अंदर जो अर्बन वॉर आप देख रहे हैं, पूरे कराची में जो खुरेजी हो रही है, उसमें पॉलिटिकल पार्टीज का अपना एक रोल है, लेकिन रोल असल क्या है? भत्तेखोरी का भी है, किडनैपिंग का भी है, लेकिन बहुत बड़ी जंग पानी में, टर्फ वॉर कराची में जो हो रही है पानी पर हो रही है। वाटर टैंकर्स जो सप्लाई किए, जो कराची का टैंकर माफिया है, जो अरबों रुपए का महीने का पानी कंट्रोल करता है कि किस शहर में, किस इलाके में पानी जाएगा टैंकरों के जरिए, वो उसके ऊपर लड़ाई हो रही है। तो अगर आप ये देखें तो पानी जो है वो न सिर्फ मुल्कों के दरमियान जंग कर रहा है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर होने वाले बड़े बड़े फसादात में, चाहे वो सूबों के दरमियान लड़ाई हो, फेडरेशन को खतरा पड़ जाए, कराची में फसादात हो रहे हो, उन इंडिया और पाकिस्तान के एटमी जंग का खतरा हो, सबके पीछे पानी है। तो अब मामला यह है कि पानी इतना बड़ा सीरियस इशू बन चुका है, और ये क्यों इस तरह हो रहा है? व्हाई इज इट हैपनिंग? जैसे बात हमने अर्ज की आपको कि दुनिया में एक तो पानी की कमी है,
لیکن اس سے زیادہ خطرناک بات یہ ہے کہ جس طرح پوری دنیا میں ملٹی نیشنل کمپنیز خوراک اور غلہ کنٹرول کر رہی ہیں، جو انٹرنیشنل جو مانیٹری انسٹیٹیوشنز ہیں وہ دنیا کے پیسے اور روپے اور منی سپلائی کنٹرول کر رہے ہیں، بینکس کنٹرول کر رہے ہیں، اسی طرح پہلی دفعہ انسانیت کی تاریخ میں یہ ہوا ہے کہ اجتماعی طور پر آدھی دنیا کا فریش واٹر تقریباً پرائیویٹ کمپنیز اب اون کرتی ہیں، ملٹی نیشنل کارپوریشن خرید چکی ہیں پرائیویٹ پانی. یعنی اب حالت یہ ہو گئی ہے کہ دنیا کے کئی بڑے بڑے ملکوں میں، یعنی باقاعدہ امریکہ کے اندر، فرانس میں، انگلینڈ میں ایسی ایسی بڑی بڑی واٹر کمپنیز آ گئی ہیں، ٹیمز ہے، ویوینڈی ہے، ویولا ہے، اس طرح کی سوئز ہے، اس طرح کی بڑی بڑی کمپنیز ہیں کہ جنہوں نے باقاعدہ کئی کئی ملکوں کے پانی خرید لیے، اور وہاں پر جو فریش واٹر ہے، جو تازہ پانی ہے، وہاں کی پاپولیشن اپنا پانی استعمال اپنے ملک میں نہیں کر سکتی، ملٹی نیشنل آ کے خرید چکی ہے. حتیٰ کہ آپ کو یقین نہیں آئے گا، انہوں نے بعض ممالک میں قوانین سازی کر دی ہے کہ آپ بارش کا پانی بھی جمع نہیں کر سکتے، جو رین واٹر ہے وہ بھی پرائیویٹائز ہو چکا ہے. یعنی آپ اپنے لیے پانی کا گڑھا جمع کر کے بارش کا پانی اکٹھا کر کے اپنے جانوروں کو نہیں پلا سکتے، آپ جیل چلے جائیں گے کیونکہ سارا پانی بیچ چکے ہیں. یہ یہاں پر ہم رک کے ایک سیکنڈ کے لیے آپ کو بتائیں گے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث شریف ہے جس میں آپ نے پرائیویٹائزیشن کی لمٹس بتائی ہیں کہ کیا چیز آپ پرائیویٹائز کر سکتے ہیں، کیا چیز پرائیویٹائز نہیں کر سکتے، اور اگر آپ نے وہ چیزیں پرائیویٹائز کر دی جن کو اللہ نے منع کیا ہے تو پھر پورے معاشرے میں، پوری دنیا میں فساد پھیل جاتا ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کا مفہوم ہے کہ آپ آگ پرائیویٹائز نہیں کر سکتے. آگ کا مطلب ہے انرجی ریسورسز، تیل، گیس، کوئلہ، لکڑی، وہ چیزیں جو آپ جلاتے ہیں، نیچرل ریسورسز پرائیویٹائز آپ نہیں کر سکتے. آپ پرائیویٹائز کریں گے دنیا میں فساد پھیل جائے گا، لوگوں کو انرجی ریسورسز کو آپ نہیں روک سکتے. دوسرا فرمایا کہ آپ پانی پرائیویٹائز نہیں کر سکتے. یہ ہمارے دین کا حصہ ہے. یہ تک ہمیں پرائیویٹائزیشن پالیسی میں یہ بتا دیا گیا ہے کہ کیا چیز آپ پرائیویٹائز کر سکتے ہیں، کیا نہیں کر سکتے. واٹر کی ناٹ بی پرائیویٹائزڈ. اور جو اگر پانی کو آپ نے پرائیویٹائز کرنا شروع کر دیا تو یہ پوری دنیا میں جس طرح فوڈ جینوسائڈ پلان ہم نے بتایا تھا، اس طرح پانی کے ذریعے واٹر جینوسائڈ پلان جو ہے وہ یہی ہے. جو کمپنی، یہودیوں کی کمپنی، مغربی کمپنی جو پانی کنٹرول کرے گی وہ پوری قوم کو کنٹرول کرے گی. آپ کو ہم کچھ اسٹیٹسٹکس دیتے ہیں. یعنی ایک ویوینڈی ہے اور ایک سوئز لیونیز، یہ دو فرینچ کمپنیز ہیں کہ جو دنیا کا 40% فریش واٹر یہ دو کمپنیز کنٹرول کر رہی ہیں. امیجن کیجئے آپ کہ پوری دنیا کے دریا انہوں نے خرید لیے ہیں، جھیلیں انہوں نے خرید لی ہیں، حتیٰ کہ یورپ اور یعنی امریکہ اور نارتھ امریکہ کے درمیان جو گریٹ لیکس ہیں، جو بڑی لیکس مشہور ہیں، ان کو پرائیویٹائز کرنے کی بات ہو رہی ہے. بڑے بڑے دریاؤں کو خرید لیا انہوں نے. اور ان آپ مقامی آبادی کو، پاکستان میں تو اللہ کا بڑا کرم ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں لگتا، ہم نلکا کھولتے ہیں پانی آ رہا ہوتا ہے اور مفت کا پانی تقریباً ہمارے پاس ہے. دنیا کے ملکوں میں آپ پانی پیٹرول سے زیادہ مہنگا ہے. اتنی بڑی لگژری ہو گئی ہے کہ پانی اتنا بل اس کا پانی کا آتا ہے پرائیویٹائز کرنے کی وجہ سے. اور بات یہ جو کمپنیز ہیں، ان دو بڑی کمپنیز جا کے دنیا کے 100 ملکوں میں کام کر رہی ہے، لیونیز 130 ملکوں میں کام کر رہی ہے. یعنی 130 ملکوں میں آہستہ آہستہ 100 ملکوں میں وہ پہنچ گئے، 130 ملکوں میں یہ پہنچ گئے. کہیں پہ یہ دریاؤں کا پانی روک رہے ہیں، کہیں پینے کا پانی کنٹرول کر رہے ہیں. یعنی کین یو امیجن دس؟ انسانیت کی تاریخ میں کبھی اس سے پہلے یہ نہیں ہوا کہ چند ملٹی نیشنلز پوری دنیا کا پانی کنٹرول کر رہی ہوں. اور یہ کنٹرول کرنے کی وجہ سے پانی کو مہنگا بھی کرتے ہیں. جب ظاہر یہ کنٹرول کرتے ہیں تو پھر مہنگا کرتے ہیں، ریٹ اپنی مرضی کا لگاتے ہیں یہ، اور پھر یہ ڈیسائیڈ کرتے ہیں کہ کس آبادی کو کتنا پانی ملے گا. اور یہ المیہ پاکستان میں بھی شروع ہو چکا ہے کہ آپ کو اب ہم آگے بات کریں گے. پاکستان میں کس طرح سے آپ کو یہ نظر آ رہا ہے کہ واٹر پرائیویٹائز کر دیا گیا ہے؟ دیکھیے دونوں باتیں. المیہ یہ ہے کہ ایک تو ہمارا پانی انڈیا روک رہا ہے، اس کے اوپر تو ہم کھل کے بات کر چکے ہیں اور کر رہے ہیں کہ پاکستان کا جو ہمارے دریاؤں میں پانی ہی نہیں آ رہا. دوسری بات یہ کہ جو پانی ہمارے ملک میں آتا ہے اس کو پاکستان میں کوئی اس کا ذخیرہ کرنے کی، اس کو بچانے کی، اس کو محفوظ کرنے کا کوئی طریقہ ہم نے اپنے پاس ایجاد ہی نہیں کیا. کئی کروڑ ایکڑ فٹ پانی جو ہے وہ سمندر میں بہہ کے نکل جاتا ہے، اور انڈیا ڈیم اسی بنیاد پر بنا رہا ہے کہ چونکہ پاکستان پانی ضائع کر دیتا ہے لہذا اس پانی کو ہم روک کے انڈیا میں استعمال کر لیں گے. انڈیا کی حالت یہ ہے، انڈیا کے بارے میں تھوڑا سمجھ لیجئے کہ انڈیا میں پورا انڈیا انڈر سٹریس ہے. 22 بڑے شہر انڈیا کے ایسے ہیں جن میں پانی نہیں ہے، پانی کا قحط مچا ہوا ہے، مصیبت ہے، ان کو پانی نہیں مل رہا ہم لوگوں کو. اور بھوکی ننگی قوم وہ ویسے ہی ہے، 70-80 کروڑ کی آبادی ہے جس کے پاس باتھ روم ہی نہیں ہے جانے کا. تو وہ یہ شائننگ انڈیا چھوڑیں، ریالٹی آن گراؤنڈ ہے کہ 70 کروڑ کے پاس باتھ روم ہی نہیں ہے جانے کا. اور وہ قوم بھوکی ننگی قوم ہے، شہروں کی طرف رخ کر رہی ہے. شہروں میں وہ پہنچ رہے ہیں، وہاں پہ پانی ہے نہیں. ایک کے اوپر ایک انسان چڑھا دیا انہوں نے، ایک ملٹی سٹوریڈ فلیٹس اپارٹمنٹ بنا کے ایک 10 فٹ بائی 10 فٹ کی جگہ کے اوپر 5000 افراد رہ رہے ہیں وہاں. ابھی بھی ایگزاسشن ہوتی جا رہی ہے بگر سٹیز کی. ایگزیکٹلی. تو اس انڈیا ڈیسپریٹ ہے پانی کے لیے. نتیجہ وہ صرف پاکستان کا پانی نہیں روک رہا، وہ بنگلہ دیش کا پانی بھی روک رہا ہے. اب بنگلہ دیش اور انڈیا کے درمیان جو سب سے خورے سرحدی تنازع ہے وہ پانی کے اوپر ہے.
وہ اس کے دریا روک رہے ہیں جو وہاں جا رہا ہے. انڈیا مجبور ہے, اس کو کرنا ہی کرنا یہ کام. اگر انڈیا یہ نہیں کرے گا تو اس کے صوبے آپس میں ایک دوسرے کو ہڑپ کر جائیں گے. صوبوں کے درمیان گھمسان کی لڑائی ہو رہی ہے کہ تم میرا پانی روک رہے ہو, جس طرح پاکستان میں یہ سندھ اور بلوچستان اور فرنٹیئر کے درمیان آپس میں جھگڑا کرتے ہیں کالا باغ ڈیم پر ہی اگری نہیں کر پا رہے. انڈیا میں کئی صوبوں میں یہ لڑائیاں ہو رہی ہیں جو میڈیا رپورٹ نہیں کر رہا ہے. اور انڈیا کو پتا ہے کہ اگر وہ اپنے پانی کا مسئلہ نہیں حل کر سکے تو وہ انڈین فیڈریشن ویسے ہی ٹوٹ جائے گی. یہ پاکستان توڑنے کی بات کرتے ہیں, ان کا پانی ان کو ڈبو کے رکھ دے گا انڈیا کا. اس کی لڑائی چل رہی ہے. تو وہ تو اپنے اسٹیپس لے رہے ہیں اپنے ملک کو بچانے کے لیے, اپنی پاپولیشن کو جو ہے انٹرٹین کرنے کے لیے پانی سے. لیکن ہم کیا کر رہے ہیں زاہد حامد صاحب؟ ہم اگر یہ شکایت کرتے ہیں کہ انڈیا آبی جارحیت کر رہا ہے تو ایٹ دا سیم ٹائم ہم کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیں, ہم اپنا بیڑا غرق کر رہے ہیں. ٹو پٹ اٹ ویری سمپلی, بات یہ ہے کہ نہ تو ہم نے منگلا اور تربیلا کے بعد ہم نے کوئی بڑا ڈیم بنایا ہی نہیں. وی ہیو ناٹ میڈ اینی ڈیم. جو ڈیمز ہوتے ہیں یہ دو کام کرتے ہیں. ایک کام تو یہ کرتے ہیں کہ پانی ذخیرہ کرتے ہیں, ٹھیک. دوسرا کام یہ کرتے ہیں کہ بجلی بناتے ہیں. اگر ہم نے بڑے ڈیم نہیں بنائے تو پورے ملک میں 1000 طریقے ایسے موجود تھے کہ پانی ذخیرہ کرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے ڈیم اور نہریں اور جھیلیں اور یہ سب چیزیں بنائی جا سکتی تھی. اس پہ ہم آگے بات کریں گے کہ ہم حل کس طرح کریں. لیکن ہم نے دوسرا بیڑا غرق کس طرح کیا اپنا, جو ہم کر رہے ہیں. ہم نے اپنا پانی بھی, پینے کا پانی بھی ملٹی نیشنلز کے حوالے کر دیا, جس طرح دنیا کے دوسرے ملکوں نے کیا, اور اب وہ رو رہے ہیں اس کے اوپر. کس طرح کیا ہم نے یہ دیکھیے. آج یہ تصور نہیں تھا, یہ مسلمان ملکوں میں یہ تصور نہیں تھا کہ ایک پانی کا گلاس یہ آپ کو 15 روپے کا ملے. آج پاکستان میں, آج ہمارے شہروں میں آپ کو پینے کا پانی 50 روپے لیٹر بوتل ملتی ہے. بالکل. آپ ایک واٹر بوٹل کر رہے ہیں, اور آپ سوچ نہیں رہے کہ یہ پانی ہمارا کون کنٹرول کر رہا ہے. یہ ملٹی نیشنل جو باہر سے آئی ہیں, اور کون سا پانی یہ استعمال کر رہے ہیں. یورپ سے پانی لے کے تو نہیں آئی ہے. یہ ہم نے کیا ذرا ایک سمے کے لیے سوچئے. ہماری زمین کا پانی جو مفت نکلتا ہے, یہ مفت نکالتے ہیں, صرف اس کو فلٹر کرتے ہیں اور ہم کو 50 روپے لیٹر بیچتے ہیں. اور ہم اتنے بے وقوف ہیں کہ ہمیں سمجھ ہی نہیں آ رہی کہ یہ باہر کی ملٹی نیشنل ہمارا پانی ہڑپ کر گئی ہیں. اور نااہلی تو ہمارے لیول پہ ہماری آ رہی ہے. لیکن وہی دونوں باتیں عرض کر رہے ہیں کہ نااہلی ہماری ہے, جس طرح ہمارے بیج جو ہے, ہماری آرگینک کراپس کو یہ ختم کر کے جینیٹیکلی موڈیفائڈ کراپس لے کر آ رہے ہیں, جس طرح ہمارا دودھ ملٹی نیشنل نے ہائی جیک کر لیا. ہمارے ملک کی گائے ہمارا دودھ ملٹی نیشنل باہر سے آ کے ہم کو فروخت کر رہی ہے اور زہر ملا کے دے رہی ہے. اسی طرح ہمارا پانی. اب دیکھیے کچھ باتیں ہم آپ کو بتائیں جہاں ہم نقصان کر رہے ہیں. جب ٹیوب ویل سے آپ پانی نکالتے ہیں نا, پانی کے طریقے کیا کیا ہے. ایک بارش کا پانی جو اوپر سے آتا ہے, ایک دریا کا پانی جو آپ کے پاس آتا ہے. لیکن دنیا میں بہت بڑا پانی کا ذخیرہ وہ ہے جو اللہ نے زمین کے نیچے رکھا ہوا ہے. زیر زمین پانی ہے جس کو آپ ٹیوب ویلوں سے, ہینڈ پمپ سے آپ پمپ کر کے باہر نکالتے ہو. بلوچستان میں سارا آپ کا پانی جو زیر زمین ہے, کاریز جو ہے, کاریزیں چلتی ہیں بلوچستان میں, انڈر گراؤنڈ واٹر سورسز. جی, انڈر گراؤنڈ واٹر سورسز کا مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ اس میں سے پانی نکالنا شروع کرتے ہیں, آپ ٹیوب ویل اگر آپ چلاتے ہیں, کسان ہمارے یہاں کیا کرتا ہے کہ بہت سارا اس کے پاس کئی ایکڑ زمین ہے, وہ ٹیوب ویل چلاتا ہے, وہ پانی زمین سے نکلتا ہے, کھیتوں میں جاتا ہے, اور کھیتوں میں زمین میں جذب ہو جاتا ہے, تو وہ پانی گھوم کے دوبارہ زمین کے اندر چلا جاتا ہے. اس کو کہتے ہیں واٹر چارجنگ. دوبارہ پانی چارج ہو رہا ہوتا ہے, اور زیر زمین پانی کی سطح جو ہے وہ کم نہیں ہوتی. اگر آپ پانی صرف نکالتے رہیں اور دوبارہ زمین کو چارج نہ کریں تو زیر زمین پانی کی سطح کم ہونے لگتی ہے اور علاقے کے کنویں خشک ہو جاتے ہیں. علاقے میں لوگ پہلے کہتے تھے پہلے ہم کھودتے تھے تو ہم کو 100 فٹ پہ پانی ملتا تھا, اب 200 فٹ پہ پانی مل رہا ہے, اور اب ہمارے کنویں خشک ہو گئے سارے. یہ جو المیہ ہے یہ ہم اپنے ساتھ کر رہے ہیں. کر یہ رہے ہیں کہ ہم ٹیوب ویل سے پانی نکال رہے ہیں زمین پہ, اور پھر اس کو پائپوں کے ذریعے دور لے جاتے ہیں دور کے علاقوں میں. جب دور دور کے علاقوں میں آپ ٹیوب ویل سے پانی پہنچاتے ہیں تو اس علاقے کے جو کنویں ہیں, کئی میل آس پاس کے, ایک ٹیوب ویل کی وجہ سے کئی میل آس پاس کے علاقے میں پانی زیر زمین سطح نیچے ہو جاتی ہے. لہذا یہ ہوتا ہے کہ آس پاس کے ایک آدمی تو پانی پمپ کر رہا ہے. یہ جو بڑی بڑی باٹلنگ کمپنیز جو ہم نے اجازت دی ہے, کسی نے ہتار میں فیکٹری لگائی ہوئی ہے, کسی نے سندھ میں فیکٹری لگائی ہوئی ہے, ان کے خلاف کیسز بھی چل رہے ہیں ہماری عدالتوں میں. یہ کیا کرتی ہیں کہ اگین ملٹی نیشنل آتی ہے باہر سے, بڑی سی فیکٹری لگاتی ہے اور ہم سے کہتی ہے چونکہ آپ کا پینے کا پانی گندا ہے لہذا پانی ہم دیں گے آپ کو, ہمارا پیا ہوا پانی پیئیں گے آپ, اپنے گھروں میں فلٹر نہ لگائیے. حکومت سے کہتے ہیں کہ آپ محلوں میں فلٹر نہ لگائیے, جو مرضی وہ کنسپریسی کریں کہ ہم پانی بیچیں گے آپ کو. پھر وہ کیا کرتے ہیں کہ ایک سال میں ملینز آف گیلنز پانی ہماری زمین سے نکالتے ہیں ٹیوب ویلوں کے ذریعے. ہمارے ٹیوب ویلوں کے ذریعے پانی نکالتے ہیں. مثلا اگر کراچی میں کوئی پلانٹ انہوں نے لگایا تو پورے کراچی میں زیر زمین پانی کی سطح جو ہے وہ نیچے ہوتی جاتی ہے, نکالتے ہیں, اس کو بوٹل کرتے ہیں اور ہم کو 50 روپے بیچتے ہیں. امریکہ جیسے ملک میں بھی اگر آپ ٹیپ واٹر, نلکے کا پانی فلٹر کر کے پی لیں تو لٹرلی اٹس فری, کوئی کاسٹ اس کی نہیں ہے. لیکن امریکہ میں 1 لیٹر پانی اگر آپ کسی ملٹی نیشنل کمپنی کا جو امریکہ میں آپ کو بیچتی ہیں وہ $2 کا, تقریباً پاکستانی کرنسی میں 200 روپے کی بوتل ملتی ہے وہاں.
अब यानी इससे अंदाजा करें आप। लेकिन फिर हमारी हुकूमत को ही फिल्टर्ड वाटर सप्लाई कर देना चाहिए आवाम को। देखिए हम पहले तो दूसरों को, बाहर वालों को आकर काम करने की नौबत ही नहीं आने तो आप गेम समझेंगे क्या? पहले सोल्यूशंस की तो हम बाद में बात करेंगे, पहले गेम समझेंगे। गेम ये है कि दुनिया में पानी कम है, फैक्ट। ये इतनी बड़ी 6 अरब की आबादी के लिए जो दुनिया में पानी है उसका सिर्फ 3% है, और उस 3% फ्रेश वाटर में भी 90% पानी को आप पोल्यूट कर चुके हैं, हम खराब कर चुके हैं। अब आज हमारे दरियाओं का, दुनिया में कोई दरिया ऐसा नहीं रह गया, शायद ही कोई रह गया हो कि जिसका पानी आप डायरेक्ट पी सकें। उनके हमने इंडस्ट्रियल वेस्ट डाला है, हमने केमिकल फेंके, हमने सारा सीवरेज उसके अंदर फेंका है, शहरों ने सारा शहरों ने अपना स्पिरेज फेंका, तेल उसके अंदर तेल स्पिल हुआ है। तो दुनिया में पीने का पानी तकरीबन खत्म हो गया, यानी बहुत थोड़ा पानी रह गया। बहुत कई चंद जगह ऐसी हैं कि जहां पे बाकायदा दरिया से पानी निकाल के बराह रास्त पी सके। जो पानी है भी वो पानी अब आपके नहाने धोने या फसलों के लिए तो किसी हद तक शायद इस्तेमाल हो सके, लेकिन पीने के काबिल नहीं रह गया जब तक कि उसको फिल्टर ना करें, जब तक उसको साफ ना करें। ये वो मार्केट थी, ये वो इंडस्ट्री थी कि चूंकि यहां पे पाकिस्तान की 18 करोड़ आबादी है, इंडिया की 1 अरब आबादी है, ये गरीब मुल्कों में, मिडल ईस्ट में खास तौर पर ये सारे मुल्क ऐसे हैं कि जहां पानी वैसे ही कम है। सऊदी अरब में आपको पता है पानी है ही नहीं, लाखों लोग हज उम्रे के लिए जाते हैं, वहां पानी महंगा है, पेट्रोल सस्ता है। पेट्रोल 17 रुपए लीटर है सऊदी अरब के, पानी 25 रुपए लीटर है वहां पे, क्योंकि पानी वो बनाते हैं पेट्रोल जलाकर, वो समुद्र को डिसैलिनेट करते हैं, समुद्र का पानी उबालते हैं, उसमें से भाप निकलती है, उससे पानी बनाते हैं। तो पानी ज्यादा महंगा हो गया। जाहिद अहमद साहब, यहाँ पे वक्त एक शॉर्ट ब्रेक का। नाज़रीन स्टे विद अस, विल बी राइट बैक आफ्टर अ शॉर्ट ब्रेक। वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं ग्लोबली वाटर क्राइसिस के हवाले से, और फिर वो वाटर क्राइसिस किस तरह से पाकिस्तान पर अफेक्ट कर रहे हैं, किस तरह से पाक इंडिया वाटर क्राइसिस का जो इशू है वो हमें दिन ब दिन बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जो हमें इंडिया की जानिब से आबी जारियत नजर आ रही है पाकिस्तान की जानिब। उस हवाले से पाकिस्तान की तरफ से क्या इकदाम उठाए जा रहे हैं, क्या इकदाम उठाए जाने चाहिए, हम उस पर भी बात करेंगे। हम ये भी मालूम करना चाहेंगे कि जो हमें फ्लड्स आते हुए नजर आते हैं, जो हमें मानसून बारिशें पाकिस्तान में होती हुई नजर आती है, उसमें जो हमें इतना वेस्टेज ऑफ वाटर नजर आता है, तो उसको किस तरह से सेव किया जा सकता है। जाहिद अहमद साहब, ब्रेक पर जाने से पहले हम जो गुफ्तगू कर रहे थे, एक ग्लोबल लेवल पर हम वाटर क्राइसिस को एनालाइज करने की कोशिश कर रहे थे, और आपके मुताबिक जो बेसिक ड्रिंकिंग वाटर है वो प्राइवेटाइज किया गया है 2 कंपनीज के हवाले से, जिनमें एक विवेंडी है और एक सुएज है। विवेंडी जो है वो 100 ममालिक का ड्रिंकिंग वाटर जो है वो कंट्रोल करती है, और लायोनीज जो है वो 130 ममालिक का वाटर जो है वो कंट्रोल किया जा रहा है। तो अब जब हमें ग्लोबल लेवल पर ये वाटर क्राइसिस इशू नजर आ रहे हैं, ड्रिंकिंग वाटर जो है वो एक इशू बनता जा रहा है, फिर हम पाकिस्तान की जानिब आते हैं, हमें पाक इंडिया के दरमियान जो एक आबी जाहिरियत नजर आ रही है, जो वाटर क्राइसिस नजर आ रही है, उसको अगर देखें तो हमें पाकिस्तान में किस किस्म की थ्रेट्स का सामना नजर आ रहा है। देखिए, हम दोनों तरफ से मारे जा रहे हैं, यानी एक तरफ इंडिया हमारा पानी रोक रहा है, और दूसरा हमारे हुक्मरान इतने नापाक और करप्ट लोग हैं कि ये पाकिस्तान के अंदर पानी जमा करने या पानी बचाने के लिए कोई स्ट्रेटजी बिल्ड नहीं कर सके, और तीसरा वो इतने कमजोर लोग हैं कि अपनी कौम को साफ पानी देने के बजाय बाहर की मल्टीनेशनल्स को उन्होंने इजाजत दे दी कि हमको हमारा पानी 50 रुपए लीटर के हिसाब से फरोख्त करें और अरबों रुपए का मुनाफा बाहर ले जाएं। यानी ये कोई स्ट्रेटजी नहीं है, इससे बड़े पागलपन और दीवानगी और कोई नहीं है कि पाकिस्तान के ट्यूबवेल का पानी जो मुफ्त में निकल रहा है, मैं 50 रुपए लीटर खरीदूं उसको एक मल्टीनेशनल से, जो मैं खुद मुफ्त में ले सकता हूं, या अपने इंटरनल इन्वेस्टर्स को, अपने लोकल इन्वेस्टर्स को बेनिफिट कर दो। आप अगर ये पानी देखिए, रियासत की बुनियादी जिम्मेदारी है, ये प्राइवेटाइजेशन हो ही नहीं सकती पानी की, पहले तो ये याद कर लें। पूरी दुनिया में जितना फसाद पानी का आज मचा हुआ है वो इस वजह से है कि पानी प्राइवेटाइज कर दिया गया है। ये कभी इंसानियत की तारीख में कभी नहीं हुआ, लेकिन ये वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने, IMF ने, वर्ल्ड बैंक ने, हर गलाजत के पीछे आपको यही इदारे मिलेंगे, इन्होंने पानी को एक कमर्शियल कमोडिटी के तौर पर ट्रीट करना शुरू कर दिया है, एक बेसिक ह्यूमन राइट नहीं। UN के चार्टर में लिखा हुआ है कि पानी बेसिक ह्यूमन राइट है, हर इंसान को बगैर सवाल किए मिलेगा, चाहे अमीर हो या गरीब हो। इन्होंने वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, वर्ल्ड WTO के अंदर इन्होंने कर दिया कमर्शियल कमोडिटी, बाकायदा इसके शेयर्स बना दिए, बड़ी बड़ी कंपनियों को प्राइवेटाइज कर दिया। हमने अर्ज किया ना कि पाकिस्तान में अभी वो हाल नहीं पहुंचा, लेकिन दुनिया के कई मुल्क हैं जहां पर पूरा पूरा मुल्क का पानी प्राइवेटाइज हो चुका है। आप बारिश का पानी जमा नहीं कर सकते। अल्लाह ना करे कि आप पाकिस्तान में ये नौबत आए कि आप अपने घर के बाहर पानी जमा कर लें थोड़ा सा, कि मैं अपने जानवरों को पिलाऊंगा और पुलिस आके गिरफ्तार कर ले आपको। ये साउथ अमेरिका में यही हो रहा है, कई मुल्कों में ये हो रहा है। अब बाकायदा लोग सड़कों पर निकल आए, बगावतें हुई, कई जगह तो लोगों ने मल्टीनेशनल को फेंक दिया उठा के बाहर, और हुकूमत से कहा नेशनलाइज कर लें, आप सारा पानी नेशनलाइज हो, रियासत के कंट्रोल में हो। ड्रिंकिंग वाटर भी पाकिस्तान में एक बहुत बड़ा जो हमारा अलमिया है
کہ پاکستان کا پینے کا پانی جو جتنے بھی اربن انوائرمنٹ ہے, شہری ماحول میں یہ پرائیویٹائز ہو چکا ہے ملٹی نیشنلز کے ہاتھ میں, اور اس سے بڑا ظلم کوئی نہیں. وہ ہمارا جہاں پلانٹ لگاتے ہیں وہاں سارا گراؤنڈ واٹر بھی نیچے ہو جاتا ہے, کیونکہ ملینز آف گیلنز پانی وہ نکالتے ہیں وہاں سے, کیونکہ پانی یورپ سے تو نہیں لے کر آ رہے ہیں نا, ہمارے زمین سے نکال رہے ہیں. پھر اس پانی کو جب بوٹل کر کے پورے ملک میں پھیلا دیتے ہیں یہ, تو پانی زمین کو چارج بھی نہیں کرتا, ورنہ کسان تو یہ کرتا ہے کہ ٹیوب ویل سے نکالتا ہے, کھیتوں میں ڈالتا ہے, وہ پانی دوبارہ زمین میں جذب ہو جاتا ہے. اور پھر یہ پانی کے اندر جو کیمیکل ملاتے ہیں, کئی سال دہائیوں تک یہ فلورائڈ ملاتے رہے پانی کے اندر کی دانت مضبوط ہوتے ہیں. اب پتہ لگا جی فلورائڈ پورے کینسر ہے, پورے جسم کا بیڑا غرق کر دیتا ہے. اب فلورائڈ نہیں ملانا چاہیے, وہ انسان کو ختم کرتا ہے. جس طرح اسموکنگ کی بات ہے, اسموکنگ یہ بیچتے رہے, اب پتہ لگا کہ لاکھوں انسان اسموکنگ سے مارے چلے گئے یہ لوگ. اور پھر سب سے بڑھ کر بات یہ کہ جب پاکستان کی 90%, 95% عوام, مجھے بتائیے کیا اس قابل ہے, ہمارے فائنینشیل سٹیٹس اس قابل ہے کہ 95%, 98% قوم ہماری 50 روپے لیٹر پانی خرید کے پیے؟ اس سے بڑا ظلم نہیں اپنی پاکستان, افورڈیبلٹی ہے ہی نہیں, ہم کر ہی نہیں سکتے. تو حکومت یہ کیوں نہیں کرتی کہ آپ یہ 50 روپے لیٹر کا پانی ملٹی نیشنل کو کیوں سبسیڈائز کر دیا آپ نے, کیوں بیچ دیا آپ نے, جبکہ 1 روپیہ نہیں ہوتی اس پانی کی کاسٹ جو یہ 50 روپے میں ہمیں بیچ رہے ہوتے ہیں, ہمارا پانی زمین سے نکلا ہوا. اگر حکومت ہر محلے میں, ہر گلی میں جگہ فلٹرز لگا دے, وہی پانی جو آپ کو آ رہا ہے فلٹر کر کے, ہم اپنے گھر کے اندر فلٹر پانی پیتے ہیں, پائپ کا پانی آتا ہے اس کو ہم فلٹر کرتے ہیں پیتے ہیں, اللہ کا فضل ہے کوئی پرابلم نہیں ہوتی. ہم کیوں یہ 50 روپے کا لیٹر کا پانی خریدنا شروع کریں؟ یہ پوری قوم کا بنیادی حق ہے. ایک طرف تو ہم مارے جا رہے ہیں کہ پینے کا پانی نہیں ہے. باقاعدہ ایک کمپنی نے کیا کیا تھا کہ ریلوے منسٹر سے ساز باز کر لی تھی کہ پشاور سے کراچی تک, کوئٹہ تک کسی ریلوے اسٹیشن کے اوپر کوئی پانی نہیں بکے گا سوائے نیسلے کے. اور باقاعدہ شکر ہے کہ پھر عقل آئی لاہور کسی ہائی کورٹ کے جج کو, انہوں نے یہ فیصلہ کینسل کیا کہ یہ تو ظلم ہے, اس طرح تو آپ نہیں کر سکتے کہ باقاعدہ ٹرینوں کے اندر ریلوے اسٹیشن پہ کوئی پانی ملے گا, نل کے بند کر دی جائیں گے, کسی اور کمپنی کا پانی نہیں ہوگا, صرف نیسلے کا پانی بکے گا. یعنی اس قسم تو پھر ملٹی نیشنل آ کے پھر ایسے کرتی ہیں آپ کے ساتھ. اور جب یہ ایک طرف تو آپ یہاں مارے جاتے ہیں, دوسری طرف انڈیا آپ کا پانی روک رہا ہے, اور پھر تیسرا آپ یہ کر رہے ہیں کہ جو فریش واٹر ہے اس کو آپ انڈسٹریل پولوٹ کر رہے ہیں. آپ اتنی پولوشن پھیلا رہے ہیں کہ وہ زہریلا پانی جب دریاؤں, ندیوں, نالوں سے آپ فصلوں میں ڈالتے ہیں تو فصلیں آپ کی اتنی زہریلی نکلتی ہیں کہ صحت کے بجائے وہ آپ کینسر کھانے والی فصلیں بنا رہے ہیں, جس میں تیزاب ملا ہوا ہے, کیمیکل ملیمنٹ, کاسٹک سوڈا ملا ہوا ہے, جس کے اندر پوائزن ملا ہوا ہے. وہ پانی جب آپ کھیتوں میں ڈالتے ہیں پھر آپ کا کیا حشر ہوتا ہے؟ تو ان کے حل کیا ہے پھر؟ رائٹ. اب یہ جو ہمارے سامنے ڈفرنٹ ایشوز آ رہے ہیں, اس میں جو پاکستان کو ایک تو آبی جاہریت کا سامنا ہے انڈیا کے ساتھ کہ ان کا واٹر بلاک کیا جا رہا ہے, اس کے کیا ریزولوشن ہوں گے؟ پھر پاکستان کے اندر جو ڈرنکنگ واٹر ہے وہ کیوں فورن کمپنیز کے حوالے کیا گیا ہے, اس کے کیا ریزولوشن ہوں گے؟ تو پہلے اگر ہم انڈیا کی جانب دیکھیں زاہد حامد صاحب, تو ہمیں وہاں پہ نظر آ رہا ہے کہ انڈیا تیزی سے, ابھی جو ہمارے سامنے ڈاکیومنٹس موجود ہیں, انڈیا نے اپنے بجٹ 2011-2012 میں منسٹری آف واٹر ریسورسز کو انہوں نے ایک پلان کے لیے جو الاٹ کیے ہیں, فنڈنگ الاٹ کی گئی ہے, جس کے مطابق جو جسپا ڈیم ہے وہ چناب ریور پر بنایا جائے گا, جو پاکستان کا ہے. چناب ریور بلانگس ٹو پاکستان, لیکن انڈیا میں ایلوکیشن ہو رہی ہے فنڈز کی ان کے بجٹ 2011-2012 میں ڈیم بنانے کے لیے. جسپا ڈیم جو کہ چناب ریور پر بنے گا, جو کہ 23 کلومیٹرز لمبی کانکریٹ ٹنل کے طور پر ہوگا. تو وہاں پہ تو ہمیں ان کے بجٹ میں ایلوکیشن بھی نظر آ رہی ہے, ڈیمز بھی بن رہے ہیں. ہماری جانب سے کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو دیکھیے, انڈیا تو انڈس واٹر ٹریٹی اب ختم ہو چکی ہے, انہوں نے ہر ایسپیکٹ انڈس واٹر ٹریٹی کا وائلیٹ کیا ہے, ہمارا سارا پانی اب روک لیا, وہ روکیں گے, وہ بڑے ایگریسو ہوئے ہیں, ان کو پتا ہے کہ وہ یو ایس کے اسٹریٹجک پارٹنر ہے 21ویں صدی کے لیے, وہ ایروگنٹ پاور بنے ہوئے اس وقت, ان کو خود پانی چاہیے, ان کو پتا ہے کہ پانی نہ ملا تو وہ خود ہی تباہ, بھوکے پیسے وہ خود مر جائیں گے, ان کی ریاستیں فیڈریشن الگ ہو جائے گی ان سے. لہٰذا یہ مسئلہ تو ایسا ہے کہ جس کا کوئی حل نہیں ہے سوائے جنگ کے, کیونکہ ڈپلومیسی اور فورن پالیسی اور یو این کے ذریعے تو یہ مسئلے حل ہونے والے نہیں ہیں. مگر جہاں ہماری حکومت کو ایک طرف انڈیا کے ساتھ بڑا اگریسو سٹانس لینا ہے, آپ ان پہ بڑے پریشر بلڈ کر سکتے ہیں, ان پہ جب وہ آپ کا پانی روک کے آپ کو پیاسا مار رہے ہیں تو پھر اس کا جواب یہی ہے. کس قسم کے پریشر پاکستان کی جانب سے بلڈ اپ کیے جا سکتے ہیں؟ ہر قسم کے پریشر, خالستان موومنٹ اور سکھوں کو بغاوت پہ بھڑکا کے انڈیا کو اندر تنگ کرنے سے لے کر, دیکھیے جب انٹرنیشنل ڈپلومیسی میں گن کی بات آتی ہے تو پھر جو وہ کر رہے ہیں ہمارے ساتھ, ہم ان کے ساتھ وہ کریں گے. ہم نیکسلائٹس اور ماؤس کو سپورٹ کریں تاکہ وہ انڈیا کو اندر سے توڑ دیں, ملک ہی نہ بچے کہ پانی کا مسئلہ کھڑا ہو ہمارا. بات یہ کشمیر کی تحریک آزادی کو مدد کریں, کیونکہ وہ جو کر رہے ہیں وہ جنگ کر رہے ہیں. پھر آپ کے پاس جو اختیار ہے آپ وہ جنگ کریں, کیونکہ ہم بھوکے پیاسے تو نہیں مر سکتے. لیکن ہم کیا ڈیمز نہ بنائیں, ہمیں کیا ڈیمز بنانے چاہیے, ریزروائرز نہیں بنانے چاہیے؟ وہ ایک الگ اسٹریٹجی ہے. بات یہ ہے کہ پہلے انڈیا سے کیسے ڈیل کریں. انڈیا سے ڈیل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ وہ صرف طاقت کی زبان سمجھتے ہیں, جب تک ان کے دانت نہ توڑے جائیں وہ بات نہیں سمجھیں گے. لہذا کوئی ڈپلومیسی فورن پالیسی کام نہیں کرے گی, وہ ڈیم بناتے چلے جائیں گے. پچھلے 15 سال سے وہ ڈیم بنا رہے ہیں اور انہوں نے ہمارا ہر ڈیم ہر جگہ روک لیا, پانی روک لیا. دوسرا معاملہ یہ ہے کہ پاکستان کے اندر آپ کو اب ایک طرف تو آپ کو سیریس, اس میں کوئی شبے کی بات نہیں ہے
کہ آپ کو کالا باغ ڈیم سے لے کر پاکستان کے اندر ہر جگہ پانی جمع کرنے کے ذخیرے بنانے. اس کا طریقہ بتائیں گے ہم آپ کو. ٹھیک. دیکھیے بات یہ ہے کہ جس طرح ہم نے کراچی کی مثال آپ کو دیتے ہیں, کراچی میں کوئی بڑا ڈیم نہیں ہے. کراچی کو پانی کہاں سے ملتا ہے؟ ایک کراچی میں ہب ڈیم ہے, ایک چھوٹا سا دریا تھا ہب ریور, اس کے اوپر انہوں نے ایک ڈیم بنا کے پانی جمع کر لیا. اور دریائے سندھ میں فریش واٹر لیکس ہیں, کلری لیک ہے, کنچر ہے, منچر لیکس ہیں. سندھ کے اندر بڑی بڑی جھیلیں ہیں جو فریش واٹر لیکس ہیں. تو جھیلوں سے پانی آتا ہے کراچی کو, اس ہب ڈیم سے پانی آتا ہے کراچی کو. اسی طرح اسلام آباد کے پاس آپ نے دریاؤں پر 2 چھوٹے چھوٹے ڈیم بنائے جو پہاڑی دروں میں پہاڑی نالے تھے. ایک آپ نے راول ڈیم بنایا, ایک آپ نے سملی ڈیم بنایا. یہ دونوں کی دونوں پہاڑی نالوں کے اوپر چھوٹے چھوٹے ڈیم ہیں جن میں بجلی پیدا نہیں ہوتی, پانی ذخیرہ ہوتا ہے. پورے اسلام آباد اور پنڈی کو پانی ان 2 ڈیموں سے ملتا ہے. بات یہ ہے کہ پاکستان میں ہزاروں جگہیں ایسی ہیں گلگت بلتستان سے لے کر سندھ تک, کراچی تک, کہ جہاں پر آپ جھیلیں بنا سکتے ہیں, چھوٹے ڈیم بنا سکتے ہیں. کلر کہار ہے, پٹھوار ریجن ہے, یہ تو ہے ہی پہاڑی علاقہ. یہاں پہ تو ہر جگہ دروں کے اندر آپ چھوٹے چھوٹے ڈیم بنا کے پانی ذخیرہ کر سکتے ہیں. پورے پاکستان میں ہر سال سیلاب آتا ہے, اور سیلاب کے پانی کو فلڈ واٹر کے جھیلیں بنائی جا سکتی ہیں علاقوں میں جہاں فلڈ آنے کے علاقے ہیں, وہاں جھیل بنائیے. دنیا کا ہر ملک یہی کر رہا ہے. امریکہ یہی کر رہا ہے کہ جہاں پہ ان کے پانی دریا اوور فلو کرتے ہیں سمندر, وہ ان کو ڈائیورٹ کر دیتے ہیں بڑے بڑے پہاڑی سلسلوں کے اندر جہاں پانی کھڑا ہو جاتا ہے, اور وہ اس کو جمع کر لیتے ہیں. دنیا کا ہر ملک کر رہا ہے. اور ایک بہت بڑا طریقہ جو ہم کر سکتے ہیں, تو دیکھیے دریا ہمارے بہ رہے ہیں. ہوتا کیا ہے, دریا سندھ جس طرح بہ رہا ہے, دریا راوی ہے, چناب ہے, جھیلم ہے, ان دریاؤں کو کھودیں, ان کو گہرا کریں, ان کے اندر جھیلیں بنا دیں. کیونکہ ہوتا کیا ہے کہ پانی فلڈ کا آتا ہے, وہ اوپر سے گزر جاتا ہے, دریاؤں میں مٹی بھری ہوئی ہے, اب وہ اوپر سے نکل جاتا ہے پانی, اور جب اس کے بعد قحط کا سیزن ہوتا ہے, پانی ختم ہو جاتا ہے, پانی ہوتا ہی نہیں آپ کے پاس. اگر آپ ان دریاؤں کے اندر ہی کھود کے بڑی بڑی جھیلیں بنا دیں, تو وہ نہ کسی کا حق مارا جا رہا ہے, نہ آپ کوئی رستہ الگ سے تلاش کر رہے ہیں. اسی دریاؤں کے اندر آپ چھوٹے چھوٹے پیسیج ڈیم بنا دیتے ہیں کہ جن کے اندر پانی بھرنا شروع ہو جائے, واٹر کیپیسٹی زیادہ ہو جائے. دریاؤں کو کھود کے گہرا کریں اور ان کے اندر واٹر ریزروائرز بنا دیں. اور یہ آپ گلگت بلتستان سے لے کر سندھ تک ہر جگہ کر سکتے ہیں. آپ جھیلیں بنا سکتے ہیں, پانی ڈائیورٹ کر سکتے ہیں, چھوٹے ڈیم بنا سکتے ہیں. اتنا پانی ہم جمع کر سکتے ہیں کہ انڈیا ہمارا پانی روک بھی لے اگر, تو ہم اپنے پانی کو اپنی کراپس کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. یہ سب طریقے ہمیں کرنے پڑیں گے. ایوری ایئر جو مانسون رین واٹر آ رہا ہے ہمارے یہی بات, ہم رین واٹر ہارویسٹ نہیں کرتے. کوئی معاملہ, کوئی اس پانی کو جمع کرنے کا انتظام نہیں ہے. کیا کسی قسم کا کوئی پاور جنریٹنگ ٹربائن بھی لگایا جا سکتا ہے؟ جیسے رین واٹر کو آپ نے ریزروائر میں جمع کیا, آپ نے کیپیسٹی دی, سیوریج اس کے بعد آپ ٹربائن لگا دیں تاکہ انڈیویجول یونٹس ہو جائے. اگر آپ نے پانی سے بجلی بنانی ہے تو اس کے لیے تو آپ کو بجلی بنانے کا ڈیم بنانا پڑے گا. وہ تو کالا باغ ڈیم کے بغیر آپ نہیں کر سکتے. آپ وہ نیلم ڈیم بنا, اس کے لیے پانی کی اونچائی زیادہ چاہیے, پانی کا فلو زیادہ چاہیے تاکہ وہ ٹربائن کو چلائے اور بجلی بنے. ہم نے عرض کیا نا کہ اب بڑا سیریس وقت ہے کہ آپ کالا باغ ڈیم بنائیں. کالا باغ ڈیم کو بہت سیریسلی بنانا پڑے گا. یہ خرافات بند کر دیں. صاحب جو یہ باتیں کالا باغ ڈیم کے حوالے سے سامنے آتی ہیں کہ اگر کالا باغ ڈیم بن گیا تو جو ہمیں KPK کا صوبہ ہے وہاں کی زمین بنجر ہو جائے گی. میں آپ کو ایک بات بڑی صاف بتا دوں, فصلیں تباہ. آخر پرابلم کیا ہے کالا باغ ڈیم کو روکنے کے لیے فرنٹیئر میں عوامی نیشنل پارٹی واز دی موسٹ ایکٹیوسٹ. عوامی نیشنل پارٹی سرحدی گاندھی ہیں, یہ ہمیشہ سے پرو انڈیا پرو کانگریس رہے, پاکستان کے قیام کے مخالف تھے. آپ دیکھیں گے کہ جو لوگ کالا باغ ڈیم کی مخالفت کرتے رہے ان کی پشت پہ آپ کو انڈیا ملے گا. انڈیا نے ڈبل اسٹریٹجی کی. ایک انہوں نے کہا پاکستان کو پانی کا ریزروائر نہ بنانے دو, کہ پانی جتنے بھی پاکستان کے اندر ایکٹیوسٹ تھے, پولیٹیکل پارٹیز تھیں, گروپس تھے, جس طرح BLA اور TTP کو بھیج رہے ہیں, اس طرح پولیٹیکل پارٹیز کو انہوں نے ایکٹیویٹ کیا کہ پاکستان میں ڈیم نہ بننے دو. ڈیم نہیں بن سکے ہماری حکومت کمزور تھی, لیڈرشپ کمزور تھی. آپ ان بدبختوں کو نہ چپ کرا سکے, نہ کنونس کر سکے, نہ سختی کی ان کے اوپر. دوسری طرف انڈیا نے پانی روکنا شروع کر دیا, آپ کا پینے کا پانی. پھر آپ کی اپنی حکومتیں اتنی نااہل تھی کہ ڈیم اگر بڑے نہیں بنا سکے تو چھوٹی جھیلیں اور چھوٹے ڈیم بنا کے پانی کے ریزروائر ہم پورے ملک میں نہیں قائم کر سکے کہ ہم کم از کم پانی سٹور کرتے. ہم نے وہ نہیں کیا. اور پھر اس کے بعد جو ہمارا پانی خراب ہوا تو اپنی قوم کو صاف پانی دینے کے بجائے ہم نے ملٹی نیشنلز کو بلا لیا کہ ہماری زمین سے پانی نکال کے 50 روپے لیٹر اپنی قوم کو بیچو. ہر معاملے میں ناکام ہوئے ہیں, ہر معاملے میں رسوا ہو رہے ہیں. ٹھیک, زیادہ احمد صاحب یہاں پر ہم بریک لیں گے. بریک سے واپس آنے کے بعد ہم معلوم کرنا چاہیں گے کہ فرسٹ آف آل تو کالا باغ ڈیم کتنا امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے اس وقت. سیکنڈ آف آل ہم ان پروجیکٹس کو ریویو کرنا چاہیں گے جو کہ ہمیں موجودہ حکومت کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. نیلم جیلم پروجیکٹ کو لے لیں, نندی پور پروجیکٹ ہمارے سامنے نظر آتا ہے, تو ہاؤ ڈو دوز پروجیکٹ جو ہیں وہ بیلنس آؤٹ کیا کر پائیں گے کالا باغ ڈیم کی کمی کو. ناظرین اسٹے ود اس, ول بی رائٹ بیک آفٹر اے شارٹ بریک.
नाज़रीन, हम बात कर रहे हैं पाकिस्तान में जो हमें वाटर क्राइसिस नजर आ रहा है, जो कि आगे जाकर 5 से 10 सालों में मजीद शदीद होता हुआ नजर आएगा। इसमें शिद्दत जो है हमें आती हुई नजर आएगी। हमारे सामने पाक भारत वाटर क्राइसिस भी मौजूद है, और फिर जो पाकिस्तान के इंटरनल फैक्टर्स है, पाकिस्तान में जो डैम्स का ना बनना है, पाकिस्तान में जो डैम्स की कमी नजर आ रही है, कालाबाग डैम क्यों नहीं बन सका, क्या वजूहात थी उसके पीछे, हम वो भी मालूम करना चाहेंगे। जाहिद हामिद साहब, जो हमें मौजूदा हुकूमत भागदौड़ करती हुई नजर आ रही है डैम्स बनाने के लिए, और जो हमें इन द पाइपलाइन नजर आ रहे हैं, नीलम झीलम प्रोजेक्ट हो गया, फिर हमें नंदीपुर प्रोजेक्ट नजर आ रहा है, फिर हमें गडानी की पावर प्रोजेक्ट की बात होती हुई नजर आ रही है, तो ये जो सारे प्रोजेक्ट्स हैं, इनको आप किस तरह से देखते हैं, और कालाबाग डैम अलोन जो है वो इनके सामने किस तरह से बेनिफिट साबित हो सकता है? देखिए, कालाबाग डैम इज लाइक मंगला डैम और तरबेला डैम। आज पाकिस्तान में अगर आपको बिजली और एग्रीकल्चर नजर आ रही है तो वो तरबेला डैम और मंगला डैम की वजह से, और दोनों अयूब खान बना के चले गए थे। अयूब खान ने जो 2 डैम बनाया और इस्लामाबाद का शहर बनाया, जो वाकई मेगा प्रोजेक्ट थे, वो तो अयूब खान करके गया था। उसके बाद वाली हुकूमतों ने तो कोई पाकिस्तान में मेगा प्रोजेक्ट बनाया ही नहीं है, ना कोई डैम बनाया, ना कोई शहर आबाद किया। और तो कालाबाग डैम का कलामी मामला है, कालाबाग डैम जो है वो क्यों नहीं बन सका, क्यों जनरल जाउल हक बना सके, क्यों जनरल परवेज बना सके? देखिए, कालाबाग डैम का इशू कुछ भी नहीं था, कोई भी इशू नहीं है। ये सिर्फ एक झूठे प्रोपेगेंडे के ऊपर, जो डिसइंफॉर्मेशन और प्रोपेगेंडे के ऊपर कि जी कालाबाग डैम बना तो नौशहरा डूब जाएगा, तो पेशावर डूब जाएगा। आपने देखा कि पिछले साल कोई कालाबाग डैम नहीं बना था, लेकिन नौशहरा फिर भी डूब गया। नौशहरा तो आपने देखा था, फ्लड जो आए सारे के सारे, नौशहरा तो फिर भी डूब गया। तो ये कालाबाग डैम की वजह से तो नहीं डूबा नौशहरा। बात यह है कि आपके पास पानी को स्टोर करके मैनेज करने का कोई तरीका नहीं है। नौशहरा ने डूबना था, वो तो अभी भी डूब गया। तो वजूहात क्या हुई? 1991 में हम वाटर अकॉर्ड होता हुआ देखते हैं, उसके बाद फिर उस वाटर अकॉर्ड के अंदर एग्री कर लिया गया था कि दरिया सिंध पे डैम बनाए जा सकते हैं और खुला पानी छोड़ा जाएगा, सिंध में भी जाएगा और सारे सिलसिले में जाएगा। आज तक मुझे बता दीजिए, क्या मंगला डैम और तरबेला डैम बनने से पाकिस्तान में कहत आया या खुशहाली आई? इस सवाल का जवाब दे दें। पाकिस्तान में खुशहाली आई, तो कालाबाग बनने से कहत कैसे आ जाएगा? ये किस पागल ने कहा? जब वाटर अकॉर्ड में सब मुत्तफिक हो गए, सब एग्री कर लिया, तो फिर क्या रुकावट पैदा हुई? मैंने अर्ज किया ना कि हुकूमत 90s का तो सारा पीरियड आप देखें, 90s का जितना पीरियड है उसमें तो सिर्फ हुकूमतें तब्दील होती रही, कुछ हुकूमत ही नहीं। उस 8-10 साल के अरसे में हमारे पास 7 हुकूमतें तब्दील हुई, कुछ केयर टेकर्स, कुछ बेनजीर, कुछ नवाज शरीफ, ये आते जाते रहे, हुकूमत ही नहीं। 90s इज अ लॉस्ट पीरियड इन पाकिस्तान हिस्ट्री। 90 के बाद मुशर्रफ आ गए, और मुशर्रफ साहब का सारा फोकस था वॉर ऑन टेरर के ऊपर। उन्होंने डैम्स को टाइम ही नहीं दिया। वो पहले इतने अनपॉपुलर थे पाकिस्तान में, अपने अमेरिकन एसोसिएशन की वजह से उन पर कातलाना हमले हो रहे थे, उनका फोकस सारा लॉ एंड ऑर्डर पे था, अमेरिकन वॉर पे था। उन्होंने पूरे पिछले 25 साल हमारे जो जाया हुए हैं, बन सकता था, कोई प्रॉब्लम नहीं थी कि जो लोग मुखालिफत कर रहे थे उनको आप ये 2 पकड़ के जेलों में अंदर डालें, उनका दिमाग दुरुस्त करें। पूरा मुल्क भूखा प्यासा मर गया आज, और उनकी बकवास की वजह से कि नौशहरा डूब जाएगा। टोटल झूठ, प्रोपेगेंडा, एब्सोल्यूट नॉनसेंस। उनको पकड़ के अंदर करें, 2 मिनट में डैम बनाना चाहिए। आज भी आप डैम बनाना शुरू करें, कोई जरूरत नहीं किसी के कोई रोक सके, क्योंकि अब कौम को समझ आ गया है। पहले इंडिया हमारा पानी नहीं रोक रहा था, अब तो आंखों से नजर आ रहा है कि हमारा पानी इंडिया रोक रहा है। आंखों से नजर आ रहा है कि दुनिया में कहत पड़ने वाला है। आंखों से नजर आ रहा है कि पाकिस्तान को अगर पानी न मिला, जो हमने कोई रिजर्वायर नहीं बनाया, हमने झीलें नहीं बनाई, हमने छोटे डैम नहीं बनाए, हमने कहीं पानी को रेन वाटर हो या फ्लड वाटर हो उसको जमा करने का इंतजाम नहीं किया, तो फिर क्या करें? भूखे मर जाए 5 साल के बाद। हामिद साहब, जो नवाज शरीफ हुकूमत है, जो वो हमें इधर उधर भागदौड़ करते हुए नजर आ रहे हैं, नीलम झीलम प्रोजेक्ट को ले ले, नंदीपुर को ले ले, तो वो इस मेजर प्रोजेक्ट पर क्यों फोकस नहीं हो रहे? अमन की आशा में वो भारत को और लीनियंसी बात यह है कि वो छोटे प्रोजेक्ट जो है ना, वो नीलम झीलम की बात, बिजली बनाने के छोटे प्रोजेक्ट्स हैं। आप गडानी वाली बात करें, बिजली बनाने के छोटे प्रोजेक्ट्स हैं। इन लोगों में इतनी जरूरत नहीं है कि इतने बड़े बड़े अखलाकी स्ट्रॉन्ग पॉलिटिकल फैसले ये कर सके। नीलम झीलम की जो बात है वो भी समझ लें। इंडिया दरियाए नीलम के ऊपर डैम बना रहा है पीछे। आप तो बिजली उस वक्त पैदा करेंगे जब पानी आएगा उसमें, जब पानी नहीं आएगा तो तुम बिजली किसकी बनाओगे? वो तो इंडिया पीछे पानी रोक के बैठा हुआ दरिया नीलम के ऊपर। इंडिया ने जो डैम बनाया वो आपके हर डैम पे जो कश्मीर में से गुजर रहा है। अब आपको समझ आएगी कायद आज़म ने क्यों कहा था कि कश्मीर हमारी शहरग है। कश्मीर हमारी शहरक इसलिए सिर्फ जमीन की खातिर नहीं थी, उनको पता था कि हमारा सारा पानी, एंटायर एग्रीकल्चर जो पाकिस्तान में, हम एक जरी सोसाइटी है, हमारा मुल्क का 50-60% तबका जो है वो एग्रीकल्चर से वाबस्ता है। 70-80% इंडस्ट्री जो मुल्क में चलती है एग्रीकल्चर बेस्ड प्रोडक्ट से चलती है। आप पाकिस्तान का पानी रोक लें, आपको ना बम मारने की जरूरत है, ना हमला करने की जरूरत है। हम आपस में एक दूसरे को भूखे प्यासे मार के खत्म कर देंगे, नाउजुबिल्लाह, जैसे हम आज करने की बात कर रहे हैं। तो नाउ द टाइम हैज कम। इस पे बड़ा अब सारे स्टैटिस्टिक फैक्ट्स फिगर सामने आ चुके हैं पानी के हवाले से। आज अगर हम डैम बनाना शुरू कर दें, इमरान खान की हुकूमत है फ्रंटियर में, या मरकज में नवाज शरीफ की हुकूमत है। नवाज शरीफ ने खुद वो 91-92 का अकॉर्ड किया था जिसमें सारे सूबे मिलकर बैठे थे, उन्होंने कहा था कि हम करेंगे। दिस इज द टाइम, स्टार्ट डूइंग इट। आज शुरू करेंगे कालाबाग डैम बनाना। 3 साल के अंदर आपके पास इतना कम से कम एक चीज सामने आ जाएगी कि आप पानी जखीरा कर सकते हैं।
साथ छोटे डैम बनाएं, दरियाओं को खोदें, साथ अपने रेन वाटर को स्टोर करने के लिए झीलें बनाएं। कराची को हमने कहा कि पानी झीलों से और छोटे डैम से आता है। जब कराची के शहर को पानी आप दे सकते हैं तो फिर आप पूरे पाकिस्तान के हर शहर में जहां जहां दरिया है उसके पास आप छोटी झीलें बनाएं, छोटे छोटे डैम बनाएं, पानी के रिजर्वायर बनाएं, कम से कम हजारों की तादाद में। टर्की 4000 डैम बना रहा है टर्की में। इमेजिन करें, टर्की की जो हुकूमत है हर पहाड़ी दर्रे पे, पहाड़ी नाले पे छोटा सा डैम बना के पानी जमा कर रहे हैं। वो ऊपर से पानी चला जाएगा, बाकी पानी इकट्ठा हो जाएगा। 4000 डैम टर्की में बना रहे हैं वो, छोटे बड़े नहरें, झीलें, पौंड, तालाब, हर जगह जगह कहीं जहां पानी हो जमा कर लो। कौमें इस तरह काम कर रही हैं। इंडिया किस तरह काम कर रहा है? रन ऑन द रिवर डैम्स का जो कॉन्सेप्ट है, क्या उसको यूटिलाइज नहीं कर सकते? हम सब कुछ कर सकते हैं। बात यही है कि करने वाले बने। ये तो एक झील नहीं बना सके, ये तो एक छोटा सा जौड़ नहीं बना सके बारिश का पानी इकट्ठा करने के लिए। इनसे हम क्या तवक्को करें कि ये काला बाग डैम बनाएंगे? लेकिन हम बात ये कर रहे हैं कि जहां हमने अपने शहरों को पीने का पानी साफ देना है, हमें कोई जरूरत नहीं है कि मल्टीनेशनल कंपनीज यूरोप से आए, हमारे कुएं खोदें, हमारे सारी जमीन ग्राउंड वाटर जो है वो नीचे करें और हम ही को 50 रुपए लीटर हमारा पानी बेचें। इससे ज्यादा बेशर्मी की बात हमारी कौम के लिए कोई नहीं है कि पानी का एक गिलास एक मुसलमान माशरे में मैं 20 रुपए का खरीद के पीऊं। मतलब ये होता ही नहीं था कभी, ये पॉसिबल नहीं है बात कि मुसलमान से आप पानी मांगे तो जी 20 रुपए के बोतल से खरीदो मल्टीनेशनल का गिलास जाके। ये तो इसके इखलाकी सवाल देखें कितना है माशरे का। इट्स एन इंडिकेटर कि माशरा हमारा कितना खत्म हो चुका है कि हम पीने का पानी एक दूसरे को नहीं पिलाते जब तक पैसे न ले लें। हमारे पास ज्यादा मतलब 60 छोटे बड़े दरिया मौजूद हैं इस वक्त पाकिस्तान के पास। अगर वो चाहे तो एवरेज कितने छोटे बड़े डैम्स बन सकते हैं? आप जनरल किया ना कि आप टर्की 4000 के करीब रिजर्वायर्स बना रहा है, डैम्स बना रहा है छोटे पानी की जगह। आप भी 2-3 हजार तो आराम से बना सकते हैं। पूरे पाकिस्तान में हर जगह हर दरिया पे आप छोटे छोटे डैम, रिजर्वायर, झीलें, तालाब बन सकते हैं। जब आप ये छोटा रिजर्वायर और छोटे डैम की बात करते हैं तो एक एवरेज कॉस्ट कितनी होगी पर दिस रिजर्वायर? ये इलाके पर डिपेंड करता है कि बाद जगह नेचुरल बैरियर्स हैं, बाद जगह आपको भरना पड़ेगा आसपास के इलाके में, बाद जगह भरने की जरूरत नहीं है। कुदरी पहाड़ी इलाका है, सिर्फ सामने आपने थोड़ा सा बैरियर लगाना है। जिस तरह आपके वो देखा ना आपने कराकोरम हाईवे पे कि वो जो एक तोदा गिरा और तोदा गिरने से दरिया बंद हो गया और दरिया बंद होने से एक झील बन गई वहां पे। खुद बखुद कराकोरम हाईवे के ऊपर आपकी कराकोरम हाईवे भी आपकी डूब गई थोड़ी सी, लेकिन वो एक बहुत बड़ी झील बन गई है अताबाद लेक। उसमें क्या करना पड़ा? वो ये कौम अपने लिए डैम नहीं बना रही थी, अल्लाह ताला ने डैम बना के बड़ी झील वो बनी है। वही अफसर ना, बड़ी वो झील अल्लाह ताला ने एक तोहफा दे दिया आपको डम बना के कि बेवकूफो इस तरह किया जा सकता है। उसमें सिर्फ लैंडस्लाइड की, दरिया बंद हुआ, इतनी बड़ी झील बन गई। अब उस झील में आप ट्राउट मछली पालें, उस झील के अंदर आप पानी स्टोर करें, उस झील के आगे आप थोड़ा सा इंतजाम ठीक कर लें तो आप बिजली भी बना सकते हैं वहां पे। अब कोई शोर करने वाला नहीं है क्योंकि अल्लाह ने कर दिया है वो। इस तरह का काम तो आप गिलगित बल्तिस्तान, स्कर्दू, सियाचिन से लेकर आप कराची तक हर जगह कर सकते हैं। ठीक ठीक। तो हमें अब ये बताइएगा कि हम डैम्स का तो एक बेसिक नेसेसिटी है पाकिस्तान की, ऑब्वियसली उसको वाटर सिक्योर करना है, फिर हमें पानी ही चाहिए बिजली प्रोड्यूस करने के लिए जो कि हमारे इकोनॉमिकल क्राइसिस से भी हमें निकाल सकता है। तो हम अगर ग्लोबल लेवल पर जाते हैं और ग्लोबल लेवल पर क्राइसिस को देखते हैं और फिर पाकिस्तान को कंपैरिजन करते हैं तो आपको लगता है कि पाकिस्तान के पास स्टिल मार्जिन है, वो स्टिल सर्वाइवल मोड में है? जो दुनिया के एनालिसिस है, पूरी दुनिया का तज्जिया है कि किस इलाके में पानी ज्यादा है, कहीं ज्यादा है, कहीं कम है। मिस्टर नॉर्थ कनाडा है, दुनिया का जितना फ्रेश वाटर है उसका 30-40% कनाडा में, नियाग्रा फॉल्स वगैरह जहां से गुजरे वो बहुत फ्रेश वाटर कनाडा में। इस तरह साउथ अमेरिका में, ब्राजील में बहुत फ्रेश वाटर है, रशिया में बहुत फ्रेश वाटर है और बाकायदा अब मगर बहुत सारे मुल्क है, अफ्रीका है, जिस तरह ये मिडल ईस्ट है, पूरा मिडल ईस्ट मुसलमान मुल्कों का, पूरा पाकिस्तान और इंडिया का रीजन, यहां पे दुनिया की आबादी का कम से कम आधी आबादी यहां रहती है और ये वो इलाके हैं जहां पानी नहीं है। तो हम तो रेड जोन में, हम उस इलाके में कि अगर हमने पानी स्टोर ना किया तो अगले 10-15 साल में नाउजुबिल्लाह भूखे प्यासे मर रहे होंगे, एक दूसरे को खा रहे होंगे, इंडिया से जंगें कर रहे होंगे, वो हमें जंग से ना मारें तो भूख प्यास से मार देंगे। हम डेंजरस रेड जोन में, हमारे पास 1 मिनट जाया करने का नहीं है। ये सारी खुराफात और बकवास, ये काला बाग डैम बनाया तो सिंध को पानी नहीं मिलेगा तो बलूच नौशेरा डूब जाएगा, जिन लोगों ने ये बात कही है उनको चौकों में लटका दें अब, क्योंकि अब आने वाली नस्लें हमारी उनकी हिमाकत, जहालत और गद्दारी की सजा काटेंगी। तो आपके ख्याल में जो केपीके में हमें तहरीक इंसाफ नजर आती है और उनके जो प्रोजेक्ट्स नजर आ रहे हैं केपीके में, हाइडल पावर प्रोजेक्ट्स वो लगा रहे हैं, क्या वो काला बाग डैम के इशू को परसू कर पाएंगे? नहीं कर सकते, इनमें कोई इखलाकी जरूरत नहीं है। अगर है तो करके दिखाएं। इनके 5 साल है ना इनके पास हुकूमत करने के। काला बाग डैम आज शुरू करने बनाना तो अगले 2-3 साल के अंदर उसकी शक्ल निकल आएगी, हमारे पास पानी स्टोर होना शुरू हो जाएगा। अगर हिम्मत है तो करके दिखाएं।
ورنہ کی کرنے والے نہیں ہیں یہ لوگ. نہ نواز شریف کرے گا نہ عمران خان کریں گے. یہ لوگ صرف باتیں کرنے کے لیے جو اصل ایشوز ہے پانی کا. نہ یہ پینے کا پانی دے سکتے ہیں آپ کو صاف, ایک گلاس آپ کو نہیں دے سکتے. نہ ڈیم بنا سکتے ہیں ملک کا, نہ انڈیا کے آگے کھڑے ہو سکتے ہیں جا کے. نہ جھیلیں اور ڈیم بنائیں گے بڑے بڑے ملک کے اندر پانی کا ذخیرہ کرنے کے لیے. باتیں کروا لیں ان لوگوں سے. لیکن آپ کو نہیں لگتا کہ جو ہمیں 2013 جنرل الیکشنز کے ریزلٹ سامنے آتے ہیں اور اس میں جس طرح سے پیپلز پارٹی کو اس کی پرفارمنس کی بنیاد پر عوام ریجیکٹ کرتی ہوئی نظر آئی ہے, تو ان حکومتوں کے پاس اب زیادہ ٹائم نہیں ہے. ہمارے پاس ٹائم نہیں ہے. دیکھیے بات یہ ہے کہ ملک کے اندر لا اینڈ آرڈر کا ایشو بھی ہے, اکنامک کولیپس بھی ہو رہا ہے, پانی کا جھگڑا بھی چل رہا ہے. پاکستان کے اندر ہمارے امریکن بھی افغانستان سے نکل رہے ہیں, دہشت گردی ملک میں شدید ہے. 5 سال تو بہت دور کی بات ہے, حکومتوں کے پاس تو مجھے مہینے نہیں لگ رہا ہے. جس قسم کے یہ احمقانہ حرکتیں کر رہے ہیں اور فیصلے کر رہے ہیں, جتنے خوفزدہ ہیں, جتنے انڈیسائسو ہیں. یہ آرمی چیف اپوائنٹ نہیں کر پا رہے. چیئرمین جوائنٹ چیف کی کرسی خالی پڑی, آرمی چیف کو انہوں نے دوسرا عہدہ دے دیا, اس جگہ بندہ نہیں اپوائنٹ کیا. انہوں نے جس شخص کو انہوں نے وزیر دفاع اپوائنٹ نہیں کیا, انہوں نے وزیر خارجہ اپوائنٹ نہیں کیا. لیکن نیب کے چیئرمین ضرور اپوائنٹ ہو گئے قمر زمان, کیونکہ وہ ان کی کرپشن کے اوپر ماشاءاللہ پردہ ڈالنے کے لیے لائے گئے نا. ان کا پرسنل انٹرسٹ انوالوڈ ہے اس کے اندر. تو بات یہ ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اکاؤنٹیبلٹی ٹرو سینس میں ہو پائے گی؟ جناب زرداری صاحب کے خلاف کیسز بھی ری اوپن کیے جا چکے ہیں. سب اب جو ہوگا وہ تو آپ کو نظر آ جائے گا. لیکن ایک بات, ان تلوں میں تیل نہیں ہے. یہ سارے کے سارے آپس میں بندر بانٹ ہے, مل بیٹھے ہیں. پاکستان کو, مسلمانوں کو ان سے کوئی خیر کی امید ہمیں نہیں ہے. اللہ نہ کرے آئندہ آنے والے وقتوں میں جتنی تکلیف ہم دیکھ رہے ہیں اس کی ساری ذمہ داری اس حکومت پہ, اس کی پچھلی حکومت پہ اور اس کی پچھلی حکومت پہ. اور 90s میں جو حکومت گزر کے گئی ہے ہماری, وہ ساری نواز شریف اور بے نظیر کی حکومتیں تھیں. سیاسی حکومت بھی تھی اور ایک مشرف بیچ میں گزرا, باقی تو ساری جمہوریت ہے پچھلے 25 سال میں. ایک مشرف کا پیریڈ ہے اور اس کے اندر بھی سیاسی حکمران ہی تھے. مشرف کوئی ڈکٹیٹر نہیں تھا. اس کے اندر بھی ساری پی ایم ایل کیو کی حکومت چل رہی تھی, وہ بھی سارے پالیٹیشینز تھے جو چلا رہے تھے. سو دا کوشچن از کہ پاکستان کو جو نقصانات اور تکلیف ہے, نہ تو اس کا تجزیہ ہے, نہ انالیسس ہے ان کے پاس, نہ جرت ہے, نہ اخلاقی کردار ہے ان کے پاس, نہ ان کے اندر یہ صلاحیت ہے کہ پاکستانی قوم کو اکٹھا کر کے ان مسائل کا حل کر سکیں. آنے والے وقتوں میں بڑی سخت آزمائش اس قوم کے لیے. صاحب 10 سیکنڈ رہ گئے ہیں. ہم اگر اپنے ٹاپک کو فائنلائز کرنا چاہیں, ہم اس کو کنکلوڈ کرنا چاہیں, تو آپ کیا ایک موسٹ پرائیورٹائز اسٹیپ بتائیں گے کہ واٹر کرائسس سے بچنے کے لیے کیا ہونا چاہیے پاکستان میں؟ کالا باغ ڈیم اور پورے ملک کے اندر ہزاروں ریزروائر پانی بنانے کے, جھیلیں, یہ اس میں کوئی خرچہ ہی نہیں ہے. جھیلیں بنائیں, چھوٹے ڈیم بنائیں, پانی کے جوہر بنائیں, پونڈ بنائیں, فلڈ واٹر سیو کریں, بارش کا پانی جمع کریں. یہ تو امیڈیٹلی ابھی شروع کر دیں آپ. اور ساتھ ساتھ پینے کا پانی جو ہے اس کو ملٹی نیشنلز کے ہاتھ سے لے کر, یہ بنیادی حق ہے ہر پاکستانی کا کہ اس کو صاف پینے کا پانی ملے. یہ فلٹر پلانٹ لگانا حکومت کا کام ہے, ملٹی نیشنل نیسلے کمپنیوں کا نہیں. جی بہت بہت شکریہ زاہد حامد صاحب. ناظرین, جیسا کہ آپ نے دیکھا, ہم نے اینالائز کرنے کی کوشش کی جو ہمیں واٹر کرائسس گلوبلی نظر آ رہے ہیں, اینڈ دین الٹیمیٹلی جو پاکستان میں افیکٹ نظر آ رہا ہے, جو ہمیں ابھی جارحیت انڈیا کی جانب سے ہوتی ہوئی نظر آ رہی ہے. زاہد حامد صاحب کے مطابق جو فائنل ریزولوشن نظر آ سکتے ہیں وہ کالا باغ ڈیم بننے کی صورت میں نظر آ سکتے ہیں, چھوٹے بڑے ریزروائرز بنانے کی صورت میں نظر آ سکتے ہیں. جو ڈرنکنگ واٹر ہے اس کو ملٹی نیشنل کمپنیز کو پرائیویٹائز کرنے کی بجائے اپنے لوکل انویسٹرز کی جانب جو ہے اس کو پرائیویٹائز کیا جائے, یا ایک بیسک ہیومن رائٹ کے طور پر اس ڈرنکنگ واٹر کو اویلیبل کیا جائے عوام کے لیے. آج کے لیے اتنا ہی. سی یو آل ٹمارو نائٹ. انٹل دین اپنا اور اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ اینڈ گڈ نائٹ.